100 साल के अंदर इंफॉर्मेशन जो हमेशा पहले आज़ाद होती थी, उसके ऊपर कोई कॉपीराइट नहीं होता था। अरस्तू के ख्यालात पर उसने कभी कोई कॉपीराइट नहीं लगाया। उसके बाद जितने फलसफी आए और जो तहकीकात हुए, इब्न सीना, सब लोगों ने कहीं कोई कॉपीराइट न था। ये पिछले 100 साल की कैफियत के अंदर एक कॉपीराइट नॉलेज के ऊपर जब से आया है, तो इसके अंदर जो तफरीक है अमीर और गरीब में और कौमें के दरमियान, ये बढ़ती चली गई। थॉमस पिकेटी की किताब, 2 किताबें हैं मिसाल के तौर पर। ही टॉक्स अबाउट जो वेल्थ डिस्पैरिटी है कौमों के दरमियान, और उसके अंदर 2 चीजों पर वो फोकस करता है। और वो कहता है कि एक तो तालीम जब एलिटिस्ट हो जाती है, जब तालीम बहुत महंगी हो जाती है, तो सिर्फ एलिट तबका तालीम हासिल कर सकता है, विच इज ट्रू इन यूरोप एंड अमेरिका। आजकल आप देखिए कि अरबों रुपए लोग, करोड़ों रुपए, अरबों तो नहीं कहूंगा, करोड़ों रुपए बच्चे अपनी तालीम पर खर्च करते हैं, मकरूज रहते हैं और 8-10 साल तक वो कर्ज उतारते रहते हैं। उसके बावजूद एलिट जाता है, नॉन एलिट नहीं जाता। दूसरी है सेहत भी जब एलिटिस्ट हो जाती है तो नतीजा ये है, और चाइना ने ये सेहत के एलिटिज्म और तालीम के एलिटिज्म को जब कम्बैट किया, तो उनके यहाँ फिर आसानी ये हो गई कि उनको वो पावर्टी से लोगों को निकाल सके। तो ये जब मौका मिले हमको, जिसके अंदर मौजूदा इनोवेशन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा, ये तो बड़ी अहम टर्म्स हैं, जिसके अंदर इंसान के पास इतना डेटा जब स्टोर करने की बात आ गई। जब मैंने सबसे पहला अपना कंप्यूटर खरीदा था 1983 में एप्पल का, तो उसके अंदर एक फ्लॉपी डिस्क होती थी जिसके अंदर शायद 28 KB या 64 KB डेटा होता था। अब तो बिलियन ऑफ बाइट्स जनाब आपके टेलीफोन के अंदर मौजूद है। तो ये डेटा को रिकॉर्ड करने के एतबार से जब डिवाइसेस बनने लगे, तो डेटा तो बहुत था। जितने इंसान, उन इंसानों का करोड़ों आइटम्स एंड पिक्सल्स ऑफ डेटा। यानी आप अगर मगरिब के किसी मुल्क में जाएं तो दिन में कम से कम 3-4 हजार कैमराज आपकी तस्वीरें ले रहे होते हैं। डेटा की फिर रिकग्निशन और उसको एनालाइज करना, यहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया। एक रेडियोलॉजिस्ट मिसाल के तौर पर, यहां मैंने रेडियोलॉजी की भी 2 एग्जीबिशन देखी। एक रेडियोलॉजिस्ट जिंदगी भर के अंदर एक्सरे देखता रहता है और उसका तजुर्बा बढ़ता जाता है कि ये चीज इस तरफ निशानदेही करती है, और उसकी इमेज रिकग्निशन उसके दिमाग के अंदर है। अब जब फेशियल रिकग्निशन और एक्सरे पैटर्न रिकग्निशन, जिसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने 2015 या 16 के अंदर इंसानों से आगे निकल गया। यानी अगर रेडियोलॉजिस्ट मिसाल के तौर पर इधर देख रहा है, तो जो कैमरा रिकग्नाइज कर रहा है पूरा एक्सरे, और उसके पैटर्न्स, इतने बारीक पैटर्न्स अंडरस्टैंड कर रहा है जो इंसान की फहम और इंसान की आंख और इंसान की सोच से ज्यादा है। अब पाकिस्तान के अंदर, जैसे मेरे भाई फवाद साहब ने बताया कि डेटा बहुत है, 20 करोड़ लोगों का डेटा है। अच्छा, मैं जो लोग यहाँ एग्जीबिशन पर मौजूद थे और मैं उनसे यही बात पूछ रहा था कि डेटा तुम्हारा कहाँ का है, तो फिलहाल अपनी लॉन्चिंग के लिए कुछ डेटा उन्होंने बाहर से भी लिया, पैटर्न रिकग्निशन का, और फिर अपने यहाँ भी जनरेट कर रहे हैं, मगर डेटा है बहुत। अच्छा, जब डेटा कहते हैं नया तेल है, नया गोल्ड है, और जितना डेटा को हम अपने समझ सकेंगे तो हम अपने फैसलों पर और अपने कामों में तरक्की करेंगे। एग्रीकल्चर पर मैं फवाद चौधरी साहब का एक तो मशहूर हूं और कॉम्स्टेक का मशहूर हूं कि उन्होंने इतना बड़ा काम किया और कर रहे हैं। इसके अंदर 2-3 चीजों के हवाले से मैं गुजारिश करना चाहता हूं। फवाद चौधरी साहब, स्वाति साहब और मैं, हम तो गवर्नमेंट के अंदर हैं, तो कम से कम एक कॉन्सेप्ट मेरे जहन में बिल्कुल क्लियर है, और वो कॉन्सेप्ट ये है कि जब कोई तिफल नजर आए तो माँ बाप और बुजुर्ग क्या करते हैं, उसका हाथ पकड़कर उसको चलाते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि ये बड़ा होकर कितना कामयाब होगा। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ये नई सोच जिसके साथ इंटरनेट ऑफ थिंग्स भी है, बहुत कुछ है, ये तिफल है दुनिया के हवाले से। इसका हाथ पकड़ना, हम 3 अफराद तो यहां बैठे हुए हैं, हम 3 अफराद का काम है। हाथ कैसे पकड़ना? हाथ ऐसे पकड़ना कि पहचानना कि इसका फ्यूचर क्या है इस बच्चे का,
और ये पहचानना कि ये किस अंदाज से compete करेगा, और ये पहचानना कि इसको कितने इल्म की जरूरत है, और ये पहचानना कि इसके लिए कितने सड़कें हमने बनानी है और कितनी आसानियां पैदा करनी है। तो ये जिम्मेदारी तो मैं उठाए हुए हूं, और हमारे दो भाई जो यहाँ मौजूद हैं, गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, इन्होंने ये जिम्मेदारी उठाई हुई है, और ये बड़ी अहम बात मैं आपसे कर रहा हूँ। क्योंकि अभी भी बाहर जब मैं एग्जीबिशन पर था तो कुछ लोगों ने ये कहा, और फवाद चौधरी साहब भी मुझे ये बता रहे थे कि जी बहुत सारे कवानीन हैं, यदि इन्होंने किसी मशीन की बात की, उन्होंने कहा जी ये बनी बनाई मंगाए तो इसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है, और इसके पुर्जे मंगाए तो इस पर टैक्स है। अब ये है तो समझ में ना आने वाली बात, मगर कहीं ना कहीं इसके कम्युनिकेशन को समझकर इस बात को हैंडल करना। अच्छा, मगर इसमें इमरजेंसी है फवाद साहब, इमरजेंसी ये है कि ये जो हमारे फैसले करने का अंदाज है कागज के हवाले से और सोच के हवाले से, उसमें हमने खुद एहतियात के तौर पर कि चोरी ना हो, मिसाल के तौर पर, तो हमने हर फैसले के साथ कोई छन्नी लगाई। हमने ये कहा कि जब तुम ये फैसला करने जाओगे तो इन चीजों, इन छन्नी से गुजार देना, पीपीआरए रूल्स बनाए। अच्छा, फिर पता चला कि यहां तो बड़ा इनोवेशन है चोरी में, तो फिर लोगों ने कहा एक और छन्नी डाली जाए, एक और छन्नी लगी। उसके बावजूद उन सुराखों में से कहीं ना कहीं किसी ने कोई लूपहोल तलाश कर लिया, फिर एक और छन्नी लगाई गई। तो ये जो छन्नियां हम लगाते रहे हैं, उसके नतीजे के अंदर सारा काम भी स्लो हो गया। जो चीज 4 महीने में हो रही है वो 2 दिन की बात है। मैं अपने दोस्तों से जो मेरे साथ ब्यूरोक्रेसी में है, मैं ये कहता हूं कि कोई कमेटी बनाने जाता हूं, तो मैं जब सियासत के अंदर और था तो कोई कमेटी बनाना था तो मुझे 4 दिन लगते, 2 दिन लगते, ये इसको लो, इसको लो, इसको लो और काम शुरू कर दो। यहां पर हाल ये है कि मुझे भी महीनों लग जाते हैं कोई कमेटी बनाने का, और काम डिले होता है। तो लिहाजा बेइंतहा जरूरी यह है गवर्नेंस। अच्छा, गवर्नेंस और साइंस का जब इम्तिजाज होगा और कोऑपरेशन होगा तभी ये तरक्की करेंगी। जिन कौमों ने जल्दी जल्दी फैसले किए, उन कौमों ने जल्दी जल्दी तरक्की की। चाइना की आप मिसाल ले लीजिए, चाइना दुनिया से बंद था, जापान भी 100 साल 150 साल आपको याद होगा कि दुनिया से बंद रहा, और उन्होंने फिर अचानक आकर फिर ये देखा कि जब चाइना के साथ जंगें हो गई और ब्रिटिश वहां पहुंच गए तो उन्होंने भी अपनी दुनिया को खोलना शुरू किया। चाइना भी बंद था। चाइना तो आपको याद होगा कि 73 में पाकिस्तान के जरिए चाइना की पहली फ्लाइट, कमर्शियल फ्लाइट केम टू पाकिस्तान इन 73, जबकि पीआईओ को कम से कम 20-22 साल हो गए थे जब वो दुनिया में हर जगह जा रहा था। मगर जैसे ही वो खुला, उसने खोलकर जल्दी जल्दी फैसले किए। चाइना की तब्दीली के अंदर एक बड़ा एरिया ये था, हिस्सा ये था, जो लोग भूल जाते हैं तारीख के तालिब इल्म, वो ये भूल जाते हैं कि चाइना के अच्छे फैसले, उसके साथ साथ एक बहुत बड़ी बात हुई कि स्टेट मिल्कियत से पोजेशन जो थे वो लोगों के हो गए बड़ी जल्दी। इन अ स्पैन ऑफ 10 years पीपल बिकेम ओनर्स ऑफ देयर लैंड, पीपल बिकेम ओनर्स ऑफ देयर लिविंग, जहां रहते थे उस जगह को। तो ये बहुत बड़ा बूस्ट मिला कि ओनरशिप मिल गई। जब ओनरशिप मिल गई चीजों की तो वो बहुत ज्यादा तेजी से तरक्की किया, मगर फैसले भी तेजी से हुए। तो लिहाजा मैं मिसाल के तौर पर एग्रीकल्चर में यहाँ भी बड़ा इंप्रेस हुआ देखकर, और मैं खुद भी जब पढ़ता रहता हूँ तो इंप्रेस होता रहता हूँ। ऐसा एरिया जो पाकिस्तान का बेस है, पाकिस्तान का बेस एग्रीकल्चर है, इसके अंदर जो ड्रोन टेक्नोलॉजी देखी और जो सब कुछ मैंने देखा, उसके अंदर देखी कितनी आसानी अगर हो जाए कि फार्मर को बजाय इसके कि खुद वो देखता फिरे वो ड्रोन्स की मदद से और छोटी मशीन्स के जो मूव करती हैं रोबोट्स के एतबार से, हर पौधे का, यानी इसराइल के अंदर ये बात हुई कि हर पौधे की इमेजरी रिकग्नाइज कर फीड करता है कि इस चीज की कमी है, इस न्यूट्रिएंट की कमी है, पानी की कमी है, किस चीज की किल्लत है, और उस एतबार से वो फीड करे। अच्छा, ये मैं फवाद साहब आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, बड़ा अच्छा मौका है कि इस पर गुफ्तगू हो। आपसे ये गुजारिश कर रहा हूँ कि पेस्ट को पहचानना, ये सब चीजें, अच्छा दिस इज चीप टेक्नोलॉजी कंपेयर टू द सेविंग्स विच कैन बी मेड। अच्छा, लिहाजा इसको फ्रॉम 3 स्टेजेस हैं जो मैं समझता हूं कि इसमें हर फैसले के अंदर जिस तरह से मामला चलते हैं वो 3 स्टेजेस क्या हैं। एक तो कॉन्सेप्ट और इनोवेशन है, सोच और इनोवेशन। दूसरे उसको प्रोडक्ट तक ले जाना। यहां पे भी कुछ स्टॉल्स के अंदर इनोवेशन मैंने देखी और वो प्रोडक्ट तक अभी नहीं पहुंचे, बट दैट्स अ गुड विजन। इनोवेशन तो है, प्रोडक्ट तक पहुंचे। उसके बाद उसको मार्केट तक ले जाना
ٹھیک ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کا کمال یہ ہے کہ وہ جس منسٹری میں بھی ہوتے ہیں اس کو جھنجھوڑ دیتے ہیں. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں چاند دیکھنے کے اعتبار سے بڑی بڑی دریافتیں میرے بھائی نے کی. تو لہذا اس کو بھی اگر آپ مدر کریں اس چیز کو کہ کم سے کم ایگریکلچر میں ڈرون ٹیکنالوجی اینڈ روبوٹک ٹیکنالوجی کو فروغ دیں اور پھر منسٹری آف ایگریکلچر کے ساتھ مل کر فارم یعنی ٹیکنگ دا پروڈکٹ ٹو دا مارکیٹ بے انتہا ضروری کام ہے. پھر سیٹلائٹ ان پٹ آ جائے اس سے اچھی کیا بات. پھر سیٹلائٹ امیجری پاکستان میں آئی وینٹ ٹو سپارکو ریسنٹلی اینڈ آئی ریئلائز کہ جتنی امیجری ہمارے پاس اویلیبل ہے اس کا شاید 4% یا 3% بھی ہم یوز نہیں کر پا رہے ہے نا. تو لہٰذا وہ ability of them to market it, and throughout the Islamic world with 57 Muslim countries we should be able to sell or service or give in friendship سیٹلائٹ امیجری جو ان ساری چیزوں کو ویسے بھی ریکگنائز کرتی ہے. اچھا جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ ایک ہیومن ریسورس کی ضرورت ہے. اچھا, یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس, انٹرنیٹ آف تھنگس, یہ دنیا کو بڑا ماڈیفائڈ کرتا رہے گا. یعنی the sky is the limit as far as this is concerned. کیا کیا چیزیں, کیا کیا پیٹرنز جو ویسے نہیں سمجھ میں آتے اس طرح سے آ جاتے. اور میں مثال دیتا تھا جس زمانے میں اس کے اوپر زیادہ بات کر رہا تھا کہ ایک ڈیپ بلو کمپیوٹر آئی بی ایم نے بنایا تھا جس نے گیری کاسپروف کو ہرایا تھا 2000 کے اندر, اور وہ کمپیوٹر را ڈیٹا کو اینالائز کرتا تھا اور ملینز آف کیلکولیشن پر سیکنڈ پر کرتا تھا. الفا گو واز اے کمپیوٹر وچ واز میڈ اباؤٹ 5-6 years ago. اس نے ڈیپ بلو کو بھی ہرایا, اور اس نے کیا کیا, اس نے یہ نہیں کیا کہ را ڈیٹا کرنچنگ کی, اس نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اعتبار سے پیٹرنز کو انڈرسٹینڈ کیا, اور 3 گھنٹے میں یعنی کہاں ڈیپ بلو کو سارے جو کھیل ہوئے تھے گرینڈ ماسٹرز لیول کے وہ 10,000 گیمز کو فیڈ کیا گیا, اس سے اس نے پیٹرنز ریکگنائز کیے. الفا گو کو صرف چیس کھیلنے کے اصول بتائے گئے اور 4 گھنٹے کے اندر اس نے سیلف لرن کیا, اور سیلف لرن کر کے ڈیپ بلو کو بھی ہرا دیا. تو ناٹ بائی ڈیٹا کرنچنگ, by understanding patterns. اچھا, this is the difference between artificial intelligence and raw data. کہ artificial intelligence understands patterns, reduces its work and is able to do tremendous amount of work. یعنی اس کی ability ڈرگ ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے, نئے کیمیکلز کے اعتبار سے بے انتہا بڑھی ہے. اینڈ آپ لوگ تو جانتے ہیں, لہذا مجھے اس سلسلے میں بتانے کی اور آپ کے سامنے یہ بات رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر ایک کسر بہت بڑی ہے جس کے اوپر میں توجہ دینا چاہتا ہوں, اینڈ دیٹ از دا فیکٹ کہ ہمارا ہیومن ریسورس کمزور ہے. اسی وجہ سے میں نے ایک پروگرام تو شروع کیا, پریسیڈنشیل انیشیٹو آن آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ, اس کے اندر انٹرنیٹ آف تھنگس سب کچھ تھا. دراصل پاکستان کے اندر وی شوڈ بی ایبل ٹو پروڈیوس پیپل ہو آر ایبل ٹو ڈیولپ سافٹ ویئر اینڈ ایکسپورٹ سافٹ ویئر. اینڈ ایکسپورٹ تو بات کی بات ہے, اپنے پاکستان کو اٹھائیں. اچھا, ہم نے بہت عرصہ ڈاکٹرز پروڈیوس کیے, اور ڈاکٹرز پروڈیوس کر کے ہم نے اچھی تربیت کی, بہترین شاگرد بنائے, بہترین اولاد ہماری, اور ہم نے باہر بھیج دیا. ہم نے کہا جاؤ بچوں اب باہر کی خدمت کرو, ہماری تو ہو چکی, ہمارے یہاں ضرورت ہی نہیں ہے تمہاری. ہم کم سے کم اس چیز میں یہ نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ یہاں رہیں. اور یہ دیکھیں وومن امپاورمنٹ, ماشاء اللہ 8-10 خواتین یہاں موجود ہیں. وومن امپاورمنٹ کے اعتبار سے یہ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی کا بہت بڑا رول ہو سکتا ہے. کیوں؟ میں جانتا ہوں کہ ڈاکٹرز بھی ہماری جو فیملی کے خدمت کرنے لگتی ہیں تو اپنے پروفیشن کو چھوڑ دیتی ہیں. اگر چھوڑ بھی دیتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اندر گھر بیٹھے بیٹھے عورت بے انتہا بڑے کام کر سکتی ہے اگر گھر بیٹھنا چاہے. میں نہیں کہتا ہوں کہ گھر بیٹھے, میں کہتا ہوں گھر بیٹھنا چاہے گھر بیٹھے بیٹھے کر سکتی ہے. لہذا سافٹ ویئر از این اپارچونٹی جس کے اندر گھر بیٹھ کر بڑے کام ہو سکتے ہیں. اور عورت اتنا بڑا ایریا جو ہمارے یہاں اگنورڈ ہے, قائد اعظم نے خوب کہا تھا کہ اگر عورت کو آپ اپنی ترقی کے اندر انوالو نہیں کریں گے تو پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو ہیومن ریسورس کی کمی ہے اس کو فلفل کرنا, ہائر ایجوکیشن کمیشن
کے ذریعے اور آپ لوگوں کے ذریعے یہ بہت ضروری ہے. تیسرے پھر آخر کے اندر میں یہ بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی ممالک کے ساتھ OIC کا یہ ادارہ ہے اور OIC کے حوالے سے دیر کین بی ٹریمینڈس کوآپریشن. میں نے پرسوں پرائم منسٹر صاحب سے یہ کہا، میں نے یہ کہا کہ یار دنیا کے اندر باوجود اللہ کا کرم اور احسان کووڈ کے حوالے سے پاکستان نے اپنے آپ کو سیکیور کیا. اللہ کا کرم اور احسان، گڈ پالیسیز اور آپ سب لوگوں کی احتیاط. یہاں بھی بیٹھے ہوئے سب ماسک پہن کر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان ڈڈ سم تھنگ رائٹ، مسٹ ہیو ڈن سم تھنگ رائٹ نا. مطلب بجائے اس کے یہ کہو کہ بھائی کچھ نہیں ہوا اپنے آپ ہی ہو گیا. اپنے آپ ہی کیسے ہو سکتا ہے یار؟ دنیا میں کوششیں کر رہے ہیں تو اپنے آپ ہی کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کے پڑوسی ملک کا آپ حال دیکھ لیں کہ کیا ہوا. تو لہٰذا یو مسٹ ہیو ڈن سم تھنگ رائٹ. تو یہ عزت کی بات ہے دنیا کے اندر کہ یو ڈڈ سم، یو پلانڈ ویل، یو آر اے ویری ریسپانسبل نیشن، جس کے اندر لوگوں کو کہا گیا کہ اس چیزوں پر احتیاط کرو تو لوگوں نے احتیاط کی ہوگی نا. جب ہم نے کہا کہ مساجد کے اندر احتیاط کرو تو لوگوں نے کی ہوگی نا. میں بھی 100% نہیں کی ہوگی. ٹیلی ویژن لگا رہا وہ دکھاتا رہا کہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، ڈزنٹ میٹر. اس کے باوجود احتیاط تو کی ہوگی. تو لہذا میٹرز آف انٹلیکٹ ہم اور سیکھیں گے اور کریں گے، اور اپنی جتنی نالج ہے ہم اس کو جتنا ہم باہر اس بات کو بھیج سکتے ہیں بڑی بات ہے. آپ کا احساس پروگرام فار ایگزامپل از سم تھنگ وچ واز ڈیولپڈ ٹریمینڈسلی ویل. دنیا کے اندر اتنا بڑا ڈسٹریبیوشن نہیں ہوا، میرٹ پر ہوا، کتنے کم اعتراضات ہوئے، کتنی اچھی وہاں پر انہوں نے سلیکشن کی، ہر اعتبار سے ٹریمینڈس ورک. سو پیپل آف پاکستان میں آپ سے گزارش یہ کرتا ہوں، ٹیک پرائڈ ان واٹ یو ڈو. یہ ہر وقت یہ کہنا کہ جی ہم اس قابل نہیں ہیں. مجھے تو یہ بھی یاد ہے نا کہ جب ہم SOPs نکال رہے تھے مساجد کے فیاض چودھری صاحب، اور تو اس وقت یہ ہم سے کہا جا رہا تھا کہ بھئی یہ پاکستان میں کوئی اس بات پر عمل نہیں کرے گا. ہم نے دیکھا کہ جو پڑھے لکھی قومیں ہیں جتنا انہوں نے عمل کیا اور جتنا پاکستانیوں نے عمل کیا، تو اپنے آپ کو کمتر مت سمجھیں. You have the strength. You have the strength to become a very big, a very important nation. And that strength is exhibited in areas where you have the freedom to decide and where you have the ability to make the right decisions. تو لہذا خواتین و حضرات، میں منسٹر صاحبان کا بھی مشکور ہوں، آپ سب کا مشکور ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنا ہوپ مجھے پاکستان کے حوالے سے ہے، میں وہ اس کی عکاسی انشاءاللہ کچھ دنوں کے اندر تبدیلیوں کے اعتبار سے آپ دیکھنے لگیں گے. ایوری تھنگ از گوئنگ آن دا رائٹ ٹریک. ہماری ایکسپورٹس، سافٹ ویئر ایکسپورٹ جیسے انہوں نے بتایا $3 بلین. ڈیجیٹل پیمنٹس ول بی آن لائن انشاءاللہ ویری سون فرام آؤٹ سائڈ. inside the country there will be digital payment system very soon. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی یہ ٹیلی فون کے ذریعے ٹرانسفر آف منی ہونے لگے گا، اکانومی بھی وائٹ ہوگی اور جو کامرس ہے اس کو بھی 4 چاند لگیں گے. تو ایوری تھنگ از گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن، اور یہ آپ لوگوں کی محنت ہے، آپ لوگوں کا ویژن ہے. بہت دیکھ لیا ہم نے جب ہم نے غلطیاں کی ہیں. اب انشاءاللہ اچھے فیصلے کر اور ایک کانفیڈنس کے ساتھ جب چلیں گے. جیسے بچوں کو نہیں کہا جاتا، بچوں کو یہ نہیں کہا جاتا کہ تم نے یہ غلط کیا اور تم کبھی کچھ کر ہی نہیں سکتے اور تم نے یہ کام خراب کر دیا، یہ چیز چھوڑ دی. بچوں کو کہا جاتا ہے ٹھیک ہے بیٹا جو کچھ ہوا بیٹی، اب یو ہیو دا پوٹینشل، تم سمجھ سکتی ہو اس بات کو، تم سمجھ سکتے ہو اس بات کو، اور تمہیں بڑا پوٹینشل ہے ترقی کرنے کا. تو دیٹ از ہاؤ آئی بلیو پاکستان ہیز ٹو بی نرچرڈ ود آل یور انٹلیکٹ. آپ اتنے سمجھدار، اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ ہماری ایلیٹ ہیں. آپ کے اندر ملک نے انویسٹ کیا ہے. کبھی یہ مت سوچا کریے کہ جی آپ ہی نے کیا کمال ہے. ہم چھوٹے لوگ، ہمارے اوپر ملک نے کتنا خرچ کیا، ملک نے اپارچونیٹیز دی. جب ہمیں کامیاب کیا تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہر غریب کو اور پاکستان کو ہم اس طرح سے اٹھائیں کہ دنیا کو پتہ چلے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ترقی کرنے کے اعتبار سے، منصفانہ اعتبار سے، اور دنیا کے اندر تعلقات، بین الاقوامی تعلقات کے اندر بھی اصولوں کو لے کر چلنے والے لوگ ہوں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین. السلام علیکم. ناظرین آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں کامسٹیک میں مصنوعی ذہانت کی تقریب میں